काट ले तो वो दोबारा पैदा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इसी तरह अगर कोई खास लोगों की तौबा पर फायज हो जाए और वो फिर गुनाहों के ख्याल को दिल में भी ना लाए तो वो खास तौबा पर फायज होता है। और फिर अजीजान मोहतरम, जब इंसान किसी दुनियादार के पास जाता है, किसी मालदार के पास जाता है, तो वो अपनी शान के लायक सवाली को अता करता है। अगर कोई सेठ है तो वो अपनी हैसियत से अता करेगा, कोई पीर साहब हैं तो वो अपनी हैसियत से दे देंगे। गोया दुनियादार जितना भी हो जाए उसके पास माल और दौलत तो महदूद होगी, देने के लिए जो कुछ भी होगा महदूद होगा। मगर जब बंदा खास तौबा पर फायज होता है तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर नदामत के आंसू बहाता है। और अजीजान मोहतरम, यहाँ एक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़ी खूबसूरत तमसील पेश की है। आपने फरमाया सहाबा कराम से कि ऐ सहाबा, एक दफा एक शख्स अपनी सवारी पर सहरा में सफर कर रहा था और सफर के दौरान उसका सारा मालो मता उसकी उसी सवारी पर थी जो उसके साथ चल रही थी। उसका खाने का सामान, उसका पीने का सामान, उसका ओढ़ने का बिछोना उसी सवारी पर था। जब सहरा में वो चल रहा था, सफर में थक गया, करीब देखा कि एक छांव सायादार दरख्त है, उसके साए में बैठ गया। जब वहां उसने टेक लगाई उस दरख्त के साथ तो उसे नींद आने लग गई। जब नींद आई, काफी देर बाद जब आंख खुली, क्या देखता है कि उसकी सवारी मौजूद नहीं है। उस पर उसका सामान सारा, खाने का, पीने का, ओढ़ने का बिछोना भी उसी पर, तो वो सवारी ही गायब। अब वो दाएं गया, दाएं जाकर उसने सवारी का नामो निशान देखा तो कहीं नहीं मिला। बाएं गया, चारों तरफ गया, मगर उसे उसका कोई नामो निशान न मिला। जब वापस आया तो थक हार कर वहां दरख्त के साथ बैठ गया, टेक लगाई, टेक लगाकर सो गया। अब यही सोच रहा था कि अब जब भी आएगी मौत ही आएगी। अब मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, पीने को कुछ नहीं है, कुछ भी मेरे पास मौजूद नहीं है, सब कुछ मेरी सवारी पर है और सवारी मेरी गायब हो चुकी है। इसी असना में टेक लगाता है दरख्त के साथ, नींद आती है, सो जाता है। तो काफी देर बाद फिर जब उसकी आंख खुलती है, क्या देखता है कि उसकी सवारी उसके सामने मौजूद है। सहाबा से अर्ज, हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ऐ सहाबा, जब उसने देखा अपनी सवारी को कि जिसका वो तसव्वुर कर चुका था कि अब वो उसे कभी नहीं मिलेगी, जब उसे वो मिली तो उसने जुबान से जो जुमले कहे वो ये थे कि ए अल्लाह, तू मेरा बंदा है, मैं तेरा खुदा हूं। इतनी खुशी हुई कि उसने ये ख्याल भी नहीं किया कि वो जुबान से क्या कह रहा है। सहाबा से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि सहाबा, उसकी खुशी का अंदाजा कर सकते हो? फरमाया हुजूर, वो तो बहुत खुश था। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई बंदा नादिम होता है, परेशान होता है और अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर तौबा करने की कोशिश करता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे से भी ज्यादा खुश होता है। अब अजीजान मोहतरम, इस गुफ्तगू को समझिए जो हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपनी किताब सीरुल असरार में फरमाई है कि जब बंदा खास लोगों की तौबा पर फायज हो जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुजूर से उसे इनाम क्या मिलता है। आप सूरह फुरकान की आयत नंबर 70 नकल करके फरमाते हैं कि अल्लाह उसे ये इनाम अता करता है कि जिंदगी भर के जितने गुनाह भी उसके थे वो सारे नेकियों में बदल डालता है। अजीजान मोहतरम, ना सिर्फ गुनाह माफ किए, अगर गुनाह माफ हो जाते तो भी जो नेकियां थी उसके पल्ले में रहती, जो उसने जिंदगी भर की जितनी भी थी। मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में उसने तौबा की है, दस्ते सवाल दराज किया है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे ये इनाम दिया है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके जितने गुनाह थे वो नेकियों में बदल डाले। हजरत सुफियान सौरी
آپ ایک دن اپنی مجلس میں بیٹھے ہیں، ایک بندہ آتا ہے، عرض کرتا ہے حضور فلاں بندہ وہ دنیا سے پردہ فرما چکا ہے، وفات پا چکا ہے، مر گیا ہے، آپ اس کے جنازے میں شامل ہو جائیں۔ آپ نے فرمایا کہ وہ تو بڑا گناہگار آدمی تھا، سارے لوگ اس کے بارے میں یہی رائے رکھتے ہیں، میں نے لوگوں سے اس کی کوئی اچھی رپورٹ نہیں پائی، اس لیے میں بہتر سمجھتا ہوں کہ میں اس کے جنازے میں نہ جاؤں۔ دن گزر جاتا ہے، جب رات کو سوتے ہیں، خواب میں حکم ہوتا ہے کہ سفیان ثوری اگر اپنی بخشش چاہتے ہو اور اپنی ولایت کو قائم رکھنا چاہتے ہو، جاؤ اس گناہگار کی مزار پر بخشش طلب کرو۔ اٹھے حیران ہو کر کہ سب کی رائے تھی کہ وہ شخص گناہگار ہے، مگر خواب میں میری بخشش اور میری ولایت کا قائم رہنا اس کی بخشش طلبی کے ساتھ خاص کر دی گئی ہے۔ ایسا کون سا عمل تھا جو وہ کرتا تھا؟ اللہ رب العزت نے اسے یہ شان دی ہے۔ گئے، دوڑے، اس کی قبر پر گئے، اس کی بخشش طلب کی، مگر سکون نہ آیا۔ واپس پلٹتے ہیں، اس کے بیٹوں کو بلاتے ہیں، پوچھتے ہیں بیٹا بتاؤ تمہارا والد کیا عمل کیا کرتا تھا کہ اللہ رب العزت نے اسے یہ مقام دے دیا کہ مجھے میری ولایت کی بقا اور میری بخشش اس کی بخشش طلبی کے ساتھ خاص کر دی ہے۔ تو بیٹے کہنے لگے حضور ہماری اپنے والد کے بارے میں وہی رائے ہے جو باقی لوگوں کی ہے، ہم نے اسے کوئی نیک عمل کرتے نہیں دیکھا۔ حضرت سفیان ثوری نے کہا ذرا ذہن لڑاؤ، کوئی تو اچھا عمل اس نے کیا ہوگا۔ اس نے کہا حضور یقین جانیے ہماری نظر میں اس کا کوئی نیک عمل نہیں ہے، اس کی ہمراز ہماری والدہ ہے، آپ اس سے جا کر پوچھ لیں، اگر وہ کوئی ایسی بات جانتی ہے تو شاید پتہ چل جائے۔ تو آپ نے ان کی طرف پیغام بھیجا کہ تمہارا شوہر کیا کوئی ایسا عمل کرتا تھا جو تم سمجھتی ہو کہ اللہ رب العزت کے حضور مقبول ہو؟ تو اس نے بھی پیغام بھیجا کہ حضور میری بھی وہی رائے ہے جو میرے بیٹوں کی اور باقی لوگوں کی ہے کہ میں نے زندگی بھر اسے کوئی نیک عمل کرتے نہیں دیکھا، ہمیشہ اس نے گناہوں میں زندگی بسر کی ہے۔ فرمایا ذرا غور کرو، دیکھو تو صحیح کوئی ایک بات ایسی مل جائے جو تم سمجھتی ہو کہ اللہ رب العزت کے حضور مقبول ہوئی ہو۔ تو وہ کہنے لگی کہ ایک بات ہے کہ جب وہ بستر مرگ پر تھا، لاچار تھا، اٹھ نہیں سکتا تھا، ایسے ہی پڑا رہتا تھا، جب آخری وقت اس کا قریب آیا، اس نے اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھائیں اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور اس نے یہ کہا کہ اے مالک دو جہان، جو دونوں جہانوں کا پالنے والا ہے، اس پر کرم کر جس کے ہاتھ میں دونوں جہان نہیں۔ سبحان اللہ۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ واقعی اس کے ندامت کے وہ آنسو تھے، اور اس کا یہی توبہ کا جملہ تھا جو اللہ رب العزت نے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا اور اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیے۔ اور حضرت سفیان ثوری جیسے بلند مرتبہ ولی جو اپنے دور کے سب سے بڑے ولی تھے، ان کو کہا کہ تم اس کی بخشش طلبی پر تمہاری ولایت کی بقا موقوف ہے۔ عزیزان محترم، اللہ رب العزت ہر کسی کی صدا سنتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں قحط پڑ جاتا ہے، نماز بارش کے لیے نماز کی تیاری کی جاتی ہے، سب چیزوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے کہ سب اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہوں اور اللہ رب العزت سے بارش کی دعا کریں کہ قحط بہت پڑنے والا ہے۔